बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं, आपको पता है कि मैं यूट्यूब पे मुख्तलिफ टॉपिक्स पे तो बोलती रहती हूँ और रहती हूँ वीडियो, लेकिन मैंने ये सोचा कि आज एक हम गेस्ट को बुलाया है मैंने, और वो बहुत ही हमारे लिए, ऐसा मुझे लगता है कि वो बहुत ही वैल्यूएबल और बहुत ही कीमती इंसान है हमारे लिए, क्योंकि वो हमें खुराक को सही या जिंदा खुराक उगाने के तरीके बता रहे हैं। मैं डेड फूड्स की बात करती हूँ। तो ये है मोहतरमा नासरा हबीब, जो एक मुतबादिल तालीम के अंदर तो हैं तकरीबन 30 साल से, लेकिन वहां पर इन्होंने न्यूट्रिशन और खुराक को उगाना, उसको भी ये एक सब्जेक्ट के तौर पे पढ़ाती हैं, और बल्कि प्रैक्टिकल कराती हैं बच्चों को। मैंने इनकी कुछ वीडियोस देखी हैं जहां ये बच्चों को प्रैक्टिकली भी सिखाती हैं। अस्सलाम वालेकुम नासरा, मैं चाहूंगी थोड़ा सा आप अपने आप को पहले इंट्रोड्यूस करा दीजिए। वालेकुम अस्सलाम। तारुफ मेरा ये है कि मैंने बुनियादी तौर पे तो फ़लसफ़ा पढ़ा है, इंसानी हुकूक के बारे में पढ़ा है, लॉ जस्टिस एंड डेवलपमेंट के बारे में पढ़ा है। तो लेकिन काम मेरा ज़्यादातर पिछले 30 बरस से मुतबादिल तालीम पे रहा है। मुतबादिल तालीम से मुराद ये है कि मैं ये समझती हूँ कि हमारे यहाँ जो स्कूलों में पढ़ाया जाता है उसकी रेलेवेंस लर्नर्स की ज़िंदगी से नहीं होती है। तो एक तो मुताबिकत होनी चाहिए, और जब उस मुताबिकत की हम बात करते हैं तो मेरे नज़दीक सबसे पहले जो बुनियादी चीज़ है वो इंसानी जिस्म है, इंसानी सेहत है। हम अपने जिस्म को कैसे कायम रखते हैं, कैसे उसकी नशोनुमा करते हैं, कैसे उसको सेहतमंद रखते हैं। तो उसके उस हवाले से जो बहुत ज़रूरी चीज़ है कि वो बच्चों को, मेरा एक्चुअली ताल्लुक औरतों की एजुकेशन से, वुमेन्स एडल्ट एजुकेशन है, उससे भी कोई 30 बरस से मैं उससे जुड़ी हुई हूँ। तो बच्चों को, बड़ों को हम ये शुरू से ही बताते आ रहे हैं कि इसकी अहमियत कितनी है कि हम अपने जिस्म को समझें, और फिर खुराक उसमें जो रोल प्ले करती है वो उस पे भी हम तफसील से बात करें। और ना सिर्फ ये कि इस पे सिर्फ हम बात करें, बल्कि हम अमली तौर पे बच्चों को बड़ों के साथ पिछले 30 बरस से देहात में हम ये काम करते आए हैं। तो पिछले 3 साल पहले हमने एक थोड़ी सी अप्रोच बदली थी कि हमें अर्बन सेंटर्स में भी, शहरों में भी लोगों को ये बताना है कि सेफ फूड जो कि जहरों से पाक है, जो केमिकल से, जो टॉक्सिक केमिकल्स हैं उनसे पाक है। क्योंकि ये जो जहर है, ये आप आज के दौर में किसी भी बड़ी बीमारी का, वो कैंसर है, वो हेपेटाइटिस सी है, वो किडनी फेलियर्स है, और खास तौर से जो इम्यून सिस्टम है इंसान का, नर्वस सिस्टम है, मस्कुलर सिस्टम है, हार्ट है, लिवर है, लंग्स है, आप किसी भी चीज की बात कर लें तो इसका बहुत बराह रास्त ताल्लुक इस बात से है कि हम कितनी जहरीली खुराक आजकल खा रहे हैं। ना सिर्फ ये है कि हमारी खुराक जहरीली है, बल्कि जिस हवा में, जिस फिजा में, जिस एनवायरनमेंट में हम सांस लेते हैं वो भी जहर से भरी हुई है। एक रिसर्च हुई थी जो कि पाकिस्तान की एक यूनिवर्सिटी और इंग्लिस्तान की एक यूनिवर्सिटी की कोलैबोरेशन से हुई थी। तो लाहौर शहर के एटमॉस्फेयर में पेस्टिसाइड्स के, ये जो ज़रूरी जहरें हैं, इनके ट्रेसेस वहां तक चले गए हैं। तो हाँ जी, तो इसलिए ये ज़रूरी है कि शहरियों को ख़ास तौर से ये बताया जाए कि हम कितने ख़तरनाक किस्म के हालात में रह रहे हैं। और लकीली ये है कि हमारे पास ऐसे रास्ते मौजूद हैं कि हम अपने माहौल को साफ करने में भी अपना हिस्सा डाल सकते हैं, और अपनी खुराक खुद उगा सकते हैं। और अपने, क्योंकि यह है कि इस वक्त जो सूरत हाल है, अगर हम ये सोचें कि हम बाजार से
کھانے پینے کی چیزیں لے کے تو اپنے لیے صحت بخش خوراک پیدا کر سکتے ہیں. تو اس وقت تو مجھے ایسے لگتا ہے کہ یہ بہت مشکل کام ہے. تو بہت آپ ضرورت اس بات یونیورسٹی ہے اپنی ذات کے اندر. آپ تو بہت سارے کام، بہت سارے فرنٹس پہ آپ کام کر رہی ہیں. عام طور پہ جب لوگوں کو یہ کہا جاتا ہے نا کہ تم اپنے کچن گارڈن پہ کام شروع کرو، گھروں میں سبزیاں اگاؤ، تو ان کو یہ لگتا ہے کہ یہ تو ناممکن بات ہے. جب تک زرعی زمین نہیں ہوگی، مالی نہیں ہوگا، کوئی پیسہ لگانا پڑے گا. کچھ ایک لوگوں کے دماغوں میں نا بڑے بیریئرز ہیں. آپ کیا سمجھتی ہیں کہ ہم کیا چھوٹے پیمانے کے اوپر بھی اپنے گھروں کے اندر کم از کم اپنے جتنی کوئی سبزی اگا سکتے ہیں؟ میں آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں اپنی مثال سے کہ میں ایک ادارہ بھی چلاتی ہوں جس کے کہ جیسے ابھی میں نے ذکر کیا کہ ہم تعلیمی پروگرام ہے ہمارا، ایک اسکول بھی ہم چلا رہے ہیں، ہیلتھ سینٹر بھی چلا رہے ہیں، اور میں ریسرچر بھی ہوں. بیسیکلی ایجوکیشنسٹ ہونے کے ناطے کریکولم ڈیولپمنٹ میرا خاص فوٹے ہے. تو لیکن میں اس کے باوجود اپنے لیے جو کچھ میں سبزی اور سبزی کے علاوہ بھی بہت سارے پلانٹس ایسے ہیں کہ میں تقریباً 100% اپنے گھر میں اگاتی ہوں. اور مجھے اس کی اتنی عادت پڑ گئی ہے کہ اگر میں بازار سے کوئی چیز لے کے کھاتی ہوں تو مجھے وہ ذائقہ بھی اس کا ٹھیک نہیں لگتا ہے. اور ویسے تو ظاہر ہے مجھے پتا ہے کہ اس میں، کیونکہ میں نے دیہات میں اتنا لمبا عرصہ کام کیا ہے، کہ اس میں کس طرح سے ہماری سبزیاں ایکچولی زہروں میں سوکھڈ ہوتی ہیں. تو جہاں تک ان کو اگانے کی بات ہے تو ایک ارادہ ہونا چاہیے. میرے خیال میں یہ ایک انتہائی آسان کام ہے. اچھا، ہر شخص اگا سکتا ہے. اچھا. ہمارے یہاں میں آپ کو یہ بتاؤں کہ میں اپنے تجربات سے یہ سمجھتی ہوں کہ عام ہمارا تصور کچن گارڈننگ کا یہ ہے کہ کچھ دھنیا لگا لیا، پودینہ لگا لیا، لیفی گرینز لگا لی، تو یہ انتہائی نگارش ہے ہماری کچن گارڈننگ کی. لیکن میرا تجربہ، اور میں اب ہزارہا ایسے لوگوں کو، بلکہ لاکھوں لوگ ایسے ہیں دنیا میں جو کہ اپنی کم سے کم سبزیوں کی ضروریات، بے شک وہ ٹماٹر ہے، بے شک وہ ادرک ہے، ہلدی ہے، پیاز ہے، لہسن ہے، آلو ہے، مطلب ان کو مشکل سبزیاں سمجھا جاتا ہے، لیکن یہ بھی کنٹینرز میں بھی لگا رہے ہیں. اور تو اس کے لیے کوئی بھی یہ قدغن نہیں ہے کہ آپ کو زمین چاہیے. ایکچولی زمین، یہ اب ہم گرمیوں کی سبزیوں کا سیزن شروع ہو رہا ہے تو اس کے لیے تو ہمیں زمین کی بہت ہی کم، مطلب وہ جو گروئنگ میڈیم بھی ہے نا، پاٹس بھی اگر ہے تو اس کی بہت تھوڑی سی ضرورت ہوتی ہے. ایک خاص چیز یہ ہے کہ ہماری جو چھتیں، آج کل ساری دنیا میں اس چیز کے اوپر بہت زیادہ ڈسکشن ہو رہی ہے کہ ہماری چھتیں ایک ویسٹڈ ریسورس ہے. اور اب تو اس طرح سے چھتوں کے اوپر باغبانی ہو رہی ہے کہ لوگ نہ صرف وہاں پہ سبزیاں لگاتے ہیں، پھول لگاتے ہیں، بلکہ پھل بھی لگاتے ہیں. اور وہاں انہوں نے بہت ہی ناصرہ، میں آپ سے یہ چاہوں گی کہ یہ جو آپ نے چھت کی بات کی یا روف ٹاپ گارڈنز یا جو بھی جس کو ہم کہتے ہیں، اس کو تھوڑا سا آپ کچھ منٹ کا ہم وقفہ لیتے ہیں تو اس کو آپ ذرا آئیڈیا دیجئے کہ اس کے لیے کیا ضرورت ہوتی ہے. کیا یہ بہت مہنگا کام ہے؟ کچھ سیکنڈز کے بعد میں آپ سے چاہوں گی کہ اس کے اوپر آپ دوبارہ ہمیں بتائیے گا. ٹھیک ہے؟ تھینک یو.